बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बलोचिस्तान रंग न प्रोग्राम तलार गाल अब्दुल रज़ीक़ अबाबक्की बिरावी ज़ुबान नविश्त न बिना अदब न सरहालात याई तो गप दा कुल सरहालात त्यान बेद से पेन असे बश खसरे अरादे नन नविश्त न द्रोशम पाना बिरावी ज़ुबान नन अवली कोरा मालूम नविश्ते यारा नन पक पाने के न कि वो नविश्त सरे वो मकतब दुरखानी न कुनन शें करो किताब तोहफ़तुल अजाइब तोहफ़तुल अजाइब मकतब दुरखानी न दौरट नविश्ता कनिंग तने बल्कि दा से दरियाफ्त से मौलाना वजान साहब ना अरादे ओ पटसट करे और मोनाइस दा किताब ना मसवदा बुनियादी वरट नूरी नसीर खान न दौरट नविश्ता कनिंगासुस और दा मुल्ला मलिकदाद कलाती न किताबें तोहफ़तुल अजाइब मजहबी वड़ट मजहबी नुक्ता निगाट गिड़ाते या वैलाते सरपंद करफिंग न से कोशिश तसस दा से जिताओ सराल से अराड़ित मन के वले उन्होंने दाई थे कहने कि उन्हें नविश्त न दुरोशो मन तस सके अरा रस्मुल ख़त तो नविश्त करनिंगा सुस वो अन तस सके बिरावी ज़ुबान किन अरा रस्मुल ख़त अरफिंगानो या बिरावी ज़ुबान इन पान के नविश्त न दुरोशो मटरा अतिंगाने ओड़किन रस्मुल ख़त के एडाप्ट करनेगानो लाजमी बिरावी ज़ुबान नारा जिंदना तारीख़ आरा उना पानिंग के आरा उना पानिंग न तारीख़ उबाज मत कोने ओ दे डॉक्टर अब्दुल बिरावी साहब प्रोटो डेरिविडियन पारे ने दाम जिताओ सरालो दाफ्ते अमीत मन के दा प्रोटो डेरिविडियन रे या अन्ना खत्ता न ज़ुबान से अन्ना डे न ज़ुबान से दामस सरालस मन के मेडोई अरा नंतु मालूम किताब दा का मुस्तरा मुझे किताब मसरो तब वार वार रीत करें उनके वो चूँकि नंतु अफ़सक उफ्ता मसवदा का दास नंतु अफ़स ओक अरा रस्मुल ख़त नविश्त मसुन उफ्ता डिस्कस ना गुंजाइश तम सलपक अराड़ा गुंजाइश सलिक वो अवदसदो शस्तो यकश नविश्त मरो का से किताब से अरादे वाला मकतब दुरखानी शेंग करे तोहफ़तुल अजाइब दा किताब ना रस्मुल ख़त अरबिक के बुनियादी वर्ड चाइंदारक रस्मुल ख़ताते बल्ला मुसे ख़ानदान बशखानो असिट अरबिक के असिट रोमन है और असिट देवनागरी है तो दाफ्ता वाला बश खुपांट पेन ज़ात मरे कराटम नन दारना कुडुम्बीच काना के वाला अरबिक खसो मालो नस खस वाला तालीकस वाला नस्तालीक मस और दास तो सॉफ्टवेयर न दौरे दास दुनिया जहान ना फ़ॉन्टक जोड़ मत सुनो अनु रोमनट जोड़ मत सुनो अनु आर वड़ट करें नन तो ऐसे बाज बल्लो मड्डी साड़ी है बुनियादी वड़ट अगर नन तो दा अरबिक के अरबी ज़ुबान अरा रस्मुल ख़त नविश्ता करनेंगे तोहफ़तुल अजाइब अमो रस्मुल ख़त नविश्ता करनेंगे हमें वल्ला उन्हेंगे के चूँकि अमो तवाक अरबी चफ़स अरा बिरावी टरेर तो उफ लेकिन एडाप्ट अंत करनेगा ने दा रस्मुल ख़त तो चलो एडाप्ट करनेगा मलिकदाद कलाती हो दे करे तेना चूँकि वो मुल्ला से सके मज़हब तुम ताल्लुक़दारी सोना लाजमी अराटम ना इस्लाम तो ताल्लुक़दारी मरेक तो अरबी तो ताल्लुक़दारी फितरी है उड़ंग कशिंगिच का पेस्ते न गुंजाइश सलपक कुरान पाक अमोटी नविश्ते अमो ज़ुबान अटमो ख़ातट वापस वल्ला अखस के हदीस न किताबा को बुनियादी वरट अरबी कटियो अरे वल्ला मतलब नन वल्ला अराटम नूरे ने के दा रस्मुल ख़त एडाप्ट के करे ने तो ऐसे मसलस बिरावी ज़ुबान दा बरिक के बिरावी ज़ुबान असर तुदा दे के रेट्रोफ्लेक्स लफ्ज़ा करे थवाक करे अरा अरबिक कटफस वल्ला नन तो गाफ कोनिंगा लफ्ज़ा तवार रही वल्ला ऐसे पेन कुल्लन ज़्यादा यारा जिता सके लाम सके बिरावी से तवार से लामन खुड़क और मच्छबाज तेना खत्ते दा पानिंगो ज़ुबान तन कुल्लन जिता वस्तवार सनन तो साड़ी है पानिंग के दा तवार अफ्रीकन ज़ुबान से मुमकिन है कि मरे या मोड़ा खुड़ के या बिल्कुल अरे वो मसे हकीकत से मेड़ो अराठम नन दाई थे कहने के मलिकदाद कलाती अरा रस्मुल ख़त अरफे ने तो दा तवा तपूरवी के वंत करे ने तो मलिकदाद कलाती ना वाला नम बैकग्राउंड है ना कि वो अफ़गानिस्तान हम बस सुने लाजमी अफ़गान स्थान पश्तो ज़ुबान उन ताल्लुक़ पश्तो कबीले से यानी करशीना ने तो आमो किताब का मोना मोनंग गिदरेंगानो
ara tawatta عربی کٹرا سیمبل کرا تبات کے فس وفت کے پشتو ٹیرا اڈاپٹ کننگانو طریقہ کارا کرا وڑو ڈولک یا منانا اڈاپٹ پانی کپنا تو پشتو چونکہ پشتو جوڑ کننگانو تو پشتو ٹیرا ارا سیمبلک جوڑ کننگانو مالک داد کلاتی مفت اڈاپٹ کرینے اور اللہ کرے نندا پاننگ کینے کہ براوی زبان نا اولیکو ارا کتاب نوشتہ کننگانے وہ نندام پاننگ کینے کہ وہ پشتو رسم الخطس انتے کہ پشتو یہ اگر رسم الخطس طے کرنگے وہ کنفرم کرنگے تو دا پکا مریک دا یقین کروئی تمک کہ وہ امو انتا کو توات کے امو سیمبلاتے براوی ٹی اڈاپٹ کرینے شام اکینم وہ امو طریقہ کارے دوئی کرینے ارا کرے گاف یا ریٹروفلیکس توات کن عربیان افغانی ٹی یا پشتو ٹی کننگانو تو ارا نندا دے اڑنگس پاننگ کینے یا نن گولو ٹکس پاننگ کینے تے وہ دے خالصہ دافتا پوروی کننگانے اور دا نا وجہ کہ دا بنیادی ورد دا سوال ودی مریک کہ انتے براوی زبان کن اسے اندونو رسم الخطس اڈاپٹ کننگا ارانا تعلق داری اونا جن نہ بولی تو نف دا سوال نہ ورندی یقیناً دا مننگ کہ براوی زبان نہ نوشت اورے یا بنا کرے اور اگر دا نوشت تک اورے یا بنا کرے تو ولا اسپین فیکٹرز دا دے کہ عرب بندغ اولیکو اور براوی زبان تحریر تینا کرے تحریرم کمکل کونے او نا تعلق پشتو زبان تو نے اونا تعلق داری یہ او پین زبان سے تو نہ مارے تو ولا وہ مناسب سمجھا اور ولا عربی قانونس کے چونکہ ڈے مچا ولا اور خاص کر نوری نصر خان دور تو اسلامک ارا انت سکے کلچر اسود زیادہ فروغ ملا شون ملا تو وہ دور اٹھے تو کنفرم اس کے وہ تے انا رسم الخطن کارے ملویت سکے نن تو براوی زبان نارا آوری کو ارا مسود ہے وہ عربک رسم الخطی اور اونا لوازم آرا ایلو تواک بچے رہا عربی کے ٹفس ہونا لوازمات آتے پورف کرنے کے گفتہ گرجا تا پوروی کے افغانی رسم الخطن کو مکلنگانے دا سے راستو کی سے دا کمپد او کمپد اسے بلو اکفے سے دا نعمت نوشت مسونے متنے یقیناً تخلیق اکتو مسونو دائی تے بندہ پانے کا پک کہ تخلیق کم مفروئے تخلیق تو ہمیٹے میں مروئی کہ ارا نامعلوم دورے ارا ٹکرے نوشتوں کا کہ چائنگ پس ارا سینہ بسینہ ننیس کن سر مرسا کرے نو ولی ارا نوشت نا مسود اولی کو نن تن موجود ہے نن تن ساڑی ہے وہ عربک کٹی ہے اور نا توار تا پورا ویکن افغانی یا پشتو رسم الخطن کو مکلنگانے دا کم پد ایلو رسم الخطا تبارا وٹم عید کننگ منت وار